अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की जो बैठक है वो स्पेशल बैठक है। आज हमारे पास बड़े जो हैं चाहे जाने वाले गेस्ट हैं यूट्यूब के ऊपर, जिनको फस्तायत के निज़ाम ने यूट्यूब से बैन करवाया हुआ है। उम्मीद करते हैं कि हमारा चैनल बैन नहीं हो जाएगा और हम कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारी लीगल लिमिट है उसके अंदर बैठ के ही हम खेलें। तो मेरे साथ आज मौजूद हैं जनाब मेजर आदिल राजा साहब, और सबसे पहले मैं उनसे ये पूछूंगा कि सर, आप मेजर लगाने पे गुस्सा तो नहीं करते, आप सिर्फ आदिल राजा कहा करते? सर देखिए, ये रैंक किसी के बाप ने थोड़ी दिया है, ये तो हमने अपनी मेहनत से लिया है। और मैं तीसरी नस्ल हूँ, फौज का अफसर हूँ, तो अगर आई डोंट माइंड अगर कोई कहता है तो। लेकिन कुछ लोग होते हैं, मैं तो नहीं करता, लेकिन अवाम में जिस किस्म की नफरत आजकल पाई जाती है, उन्हीं लोगों के खिलाफ जिनसे वो मोहब्बत करते थे 3 सवा 3 साल पहले तक, दिलो जान से मोहब्बत करते थे, और अब जितनी शिद्दत से मोहब्बत करते थे उतनी शिद्दत से ही नफरत करते हैं। तो आवाम माइंड करती है कि मेजर बोला जाए, तो मैं इसलिए सिर्फ आदिल राजा ही, वैसे भी अब तो मैं सर रिकग्नाइज जर्नलिस्ट हूँ, आपको पता है यूके के अंदर, तो मैं आदिल राजा ही लिखना पसंद करता हूँ। लेकिन सर ये मेरा राइट है, ये कोई मुझसे छीन नहीं सकता। मेरी 21 नहीं, साल की एग्जैक्टली। तो चले, आपको पहले तो मुबारक हो आप जनाब, आप बाकायदा तौर पर सहाफ़ी, सिक्का बंद सहाफ़ी हो गए हैं, और पाकिस्तान के सदारती अवार्ड से ज़्यादा जो प्रेस्टिजियस कह लीजिए या रिकग्नाइज है कि आप नेशनल यूनियन जो है जर्नलिज्म की उसका हिस्सा हैं। और ये अच्छी बात है, क्योंकि जो आप काम कर रहे हैं ये असल में जर्नलिस्टिक काम है, और इसको रोकने के लिए हम और आप जानते हैं कितनी ज़्यादा मेहनत की जा रही है पाकिस्तान की रियासत की जानिब से। और वो जो सारी चीज़ें हैं, वैसे वो 2 दिन कबल मैं देख रहा था, मैं बात तो सियासत की तरफ नहीं लेके जाऊंगा आज, लेकिन वो रियासत से मुझे याद आ गया। वो आपको पसंद नहीं है फैसल चौधरी ज़्यादा, लेकिन उसने 2 दिन पहले बड़ी अच्छी तबीयत जो है वो जावेद चौधरी की सेट की, जब वो बार बार उसने कहा रियासत, उसने कहा भाई ये आपके कॉन्सेप्ट गलत है, फौज रियासत नहीं है, रियासत जो है उसके 3 सतून है, एक जो है वो इंतजामिया है, एक पार्लिमान है, एक मुकन्ना है। खैर, आज का जो हमारा टॉपिक है वो सर असल में बलूचिस्तान है, और चूंकि ये आपका एक्सपर्ट एरिया भी है, डिफेंस स्ट्रेटेजिक स्टडीज, और ये उस वो कॉन्टेक्स्ट भी, और पिछले 2-3 सालों में मेरी तरह आपको भी बहुत ज्यादा सियासत जो है वो भी सिखा दी गई है, सब चीजें। तो मैं आज ये कोशिश करेंगे हम दोनों मिलकर कि हम बलूचिस्तान के इशू को थोड़ा सा डिस्कस करें, और हम जानने की ये कोशिश करें, आपका पर्सपेक्टिव लें कि क्या बलूचिस्तान के अंदर जो इस वक्त मसला जारी है, जो हुकूमती प्रोपेगेंडा है या हुकूमती सोच, और हुकूमत से यहाँ मेरी मुराद हुकूमत अब शहबाज शरीफ तो नहीं है ना, हुकूमत तो फौज की है, तो उनका जो कहना या उनका जो प्रोपेगेंडा है, और आज भी मैं देख रहा था सलीम बुखारी जैसे लोग ये कह रहे हैं कि ये सब कुछ भारत का किया हुआ और पाकिस्तान के दुश्मनों का किया हुआ है। तो कोशिश करते हैं कि ये जाने आपसे और आपका पर्सपेक्टिव लें कि ये क्या वाकई ही महज हमारे दुश्मनों की एक बनाई हुई चीज है, या इसके अंदर कितने जेन्युइन कंसर्न्स हैं, और स्पेशली जो लोग ऑन ग्राउंड इसके ऊपर काम कर रहे हैं उनको क्या कहा जा सकता है। अच्छा, शुरू हम करते हैं इस आपसे। जो पहला मैं सवाल करता हूं वो सबसे पहले सर बता दें, ये मैं सलीम बुखारी ने कहा कि जी ये मारंग बलोच के जो उन्होंने फोन पकड़े हैं उससे पता चला है कि जी ये भारतीय एजेंट है और इसके रॉ के साथ राब्ते थे और फलाना फलाना। तो आप जरा बताइए कि क्या वाकई ही मारंग बलोच जो है, ये तो देखे ना, ये वो वाली तकरीर है जो अब आपने किसी चोटी पे हमला करवाना होता है तो उससे पहले वो जो कप्तान या मेजर है अपनी प्लेटून को कहता होता है कि जनाब एंजे ओंजे छटना नहीं, ये नहीं करना। उसमें काफी ज्यादा झूठ भी शामिल करता है ताकि जज्बात गरमाए जा सके। डू यू थिंक, एक तो ये मुझे ये बताइए ना कि क्या मारंग बलोच, समी बलोच ये भारतीय एजेंट है? देखिए, मैं बात समझ गया हूँ आपकी। सर देखिए, एक तो बात है कि बलूचिस्तान के जो इशू है उसका एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है। मैं 1 मिनट में इसको क्लियर कर दूं कि वो पाकिस्तान बनने से पहले वो एक आजाद रियासत के जो है वो तहरीक चला रहे हैं। देन बलूचिस्तान के लोगों से जो भी वादा किया गया वो तोड़ा गया। पाकिस्तान की स्टेट ने जो है, पाकिस्तान ने वादा तोड़ा है। बाबा नौरोज से लेके उनको पहाड़ों से कुरान का वास्ता दे के उतार के उनको फांसी देने से लेके अकबर बुगटी तक से, ठीक है वो सरदार था, उसके अपने जो भी इश्यूज थे वो थे, लेकिन उसको मारे जाने तक, और आज मारंग बलोच या समी बलोच को अगवा किए जाने तक, जो भी वादे पाकिस्तान की रियासत ने बलोच अवाम के साथ किए उनको तोड़ा, और उल्टा डेमोग्राफिक चेंज वहां पे इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश की। और अब वो डेमोग्राफिक चेंज जो है, पख्तून आबादी जो वहां पे लेके गई, उसकी वजह से भी कोई फर्क नहीं पड़ा बलूचिस्तान की जो तहरीक है, जो सेपरेटिस्ट एलिमेंट है उसके अंदर। एक चीज
that is done. Second sir, بلوچستان کے اندر جو بات اگر آپ نے ڈسپیشنٹ بات کرنی ہے یا نیوٹرل رہ کے دونوں متوازن بات کرنی ہے یا سچ بات کرنی ہے تو آپ کے اوپر ایک ٹھپا بھارتی را ایجنٹ کا لگتا ہی لگتا ہے. اور آج کل جرنیلوں اور بریگیڈیئروں کی فیملی کے اندر یہ چیز ڈسکس بہت زیادہ ہو رہی ہے مجھے لے کے بھی کہ وہ عادل راجہ تو اصل میں تو بھارتی را ایجنٹ ہے. کیونکہ وہ بلوچیوں کو سپورٹ کر رہا ہے. یہ ایک انہیرنٹ ویکنس ہے ہمارے سسٹم کی جو آپ پوچھ رہے ہیں. آپ نے انٹروڈکشن کے اندر بتایا کہ یار مسئلے کا حل ٹھیک ہے, فوج تو قصوروار صرف نہیں ہے, لیکن فوج کی پالیسیز جو ہیں وہ ٹھیک کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ یار آپ جو ہے دیکھیں سر, کسی بھی مسئلے کا حل جو ہے اس کا پہلا سٹیپ کیا ہوتا ہے کہ مسئلے کو ماننا کہ یار مسئلہ ایگزسٹ کرتا ہے. you have to agree and you have to accept کہ یار ہاں بھائی یہ پرابلم ہے, بیماری ہے, اس کو مانے تو صحیح. بیماری کو آپ تشخیص کرنی ہے نا, آپ نے ڈائگنوسس کرنا ہے نا. آپ وہی نہیں کرنا چاہتے. آپ نے جو ہے وہ زخم ہے اور زخم پہ بجائے اس کے کہ اس کا کوئی علاج کریں, بس آپ اس کے اوپر بینڈیج پٹی مار دیتے ہیں اور ایک پٹی اکھاڑتے ہیں, پھر اور پٹی, تو زخم اندر سے جو ہے خراب ہوتا چلا جا رہا ہے, ہو گیا ہے. اور آخر میں جب زخم کا علاج نہ کیا جائے تو وہ لمب جو ہے وہ جسم کا حصہ کاٹنا پڑتا ہے. تو یہ ہم 1971 میں اس تجربے سے گزر چکے ہیں, لیکن ہم نے کوئی سبق نہیں سیکھا کیونکہ عوام نے معاف کر دیا. پنجاب کی فوج تھی, ویسٹرن پاکستان کی فوج تھی, انہوں نے معاف کر دیا عوام نے, اور ہم نے کہا کہ بس یار ہم ہی راج دلا رہے ہیں. آج سے جو میں نے شروع میں بات کی کہ جتنی شدت سے ہم سے پیار کیا گیا اتنی شدت سے نفرت کی جا رہی ہے, اس کی وجہ ہے وہ وجہ ہم نے جاننے کی کوشش نہیں کی, اور اگر جانا تو اس کا ہم علاج نہیں کر پائے, کیونکہ فوج جو ہے وہ ایک پرسنالٹی اورینٹڈ ادارہ ہے. کوئی کسی قسم کا انسٹیٹیوشنل میموری تو ہے, لیکن ایوب خان نے ہی پاکستان آرمی ایکٹ میں آرٹیکل 199 ڈال دیا تھا, جس کے ہوتے ہوئے آرمی چیف سے سجے یا کھبے, اوپر یا نیچے جانے کی گنجائش ہی نہیں ہے. اور اگر آپ جانے کی کوشش کریں تو وہ ٹھک ایک دستخط سے آپ کا پورے کا پورا زندگی کا کیریئر تباہ و برباد کر کے آپ کو کہتا ہے جاؤ شاباش, تھینک یو سو ویری مچ, لیٹر آف تھینکس مل جاتا ہے آپ کو, یور سروسز آر نو مور ریکوائرڈ. ٹھیک ہے سر, یہ میں خود کورٹ مارشل 14 سال کروا کے ان ایبسینشیا یہاں پہ بیٹھا ہوں صرف یہ سچ بولنے کے اوپر. تو اگر تو بلوچستان کے بارے میں سچ بولا جائے گا تو یہ بات ذہن کے اندر رکھیں کہ آپ کے وہ جو ہے وہ بھارتی ایجنٹ ہونے کا راہ کا ٹھپا لگایا جائے گا, جو ٹھپا اس وقت مارنگ بلوچ کے اوپر لگایا جا رہا ہے, جو ٹھپا اس وقت لگایا جا رہا ہے سمیت بلوچ کے اوپر, میرے اوپر بھی لگایا گیا. سر اگر آپ کا ریجن ہے اور اس ریجن میں بھارت ایک بہت بڑا ملک ہے, اور اگر آپ بھارتی میڈیا سے, جس طرح میں نے انڈیا ٹوڈے گروپ کے اجت سنگھ سے بات کی, اور وہاں پہ ایک راہل شرما ہے, کیا ان کا نام مجھے اجت شرما ہے, ان کے ساتھ میں نے بات کی, تھوڑا نام میں اوپر نیچے کر رہا ہوں, تو وہ میرا فون ہیک انہوں نے کیا ہوا تھا, اور وہ فون جو ہے وہ اس کی کلپس جوڑ توڑ کے چلا دی کہ یار یہ راک ایجنٹ سے بات کر رہے ہیں, دے آر رینونڈ. لیکن صاحب یہ تو کوئی بڑی عجیب سی بات نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں ابھی, سوری میں آپ کو بات کاٹ رہا ہوں, ابھی یہ جو شادی تھی ان کے, سوری ریسنٹلی یہ جو کوئی شادی ہوئی نواز شریف کے ہاں, وہاں پہ تو آپ جانتے ہیں کہ وہ ایک نہیں مطلب سینکڑوں وہاں پہ جو تعداد میں انڈین گیسٹ آئے ہوئے تھے نواز شریف کے گھر جاتی عمرہ میں, اور ان کو جناب ان کا ہوسٹ واز ندیم انجم. مطلب وہ وہاں پہ ان کو, تو آپ اگر کسی ایکسپرٹ سے جو ابھی حاضر سروس بھی نہیں ہے اس سے بات کرتے ہیں تو آپ بھارتی ایجنٹ ہیں, لیکن نواز شریف اس کا پورا خاندان اگر ہوسٹ کرتا ہے, اور اس ہوسٹ کرنے والوں میں ندیم انجم ڈی جی آئی ایس آئی صاحب کا وہ پیشتر ہوتا ہے, جہاں باہر کے لوگ بھی اجازت نہیں ہوتی ان کو آنے کی, تو وہ محب وطن لوگ اگر اسٹینڈرڈ ہی ہے تو مطلب سوال یہ ہے نا. نہیں, اگر اسٹینڈرڈ ڈبل اسٹینڈرڈ پاکستان میں تو اس قسم کے ہیں کہ مودی صاحب کو بغیر ویزے کے آپ لاتے ہیں اور آپ پھراتے ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں بچر آف گجرات ہے اور فلانا اور ڈھینگا ہے, تو ہے ٹھیک ہے, جو مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, لیکن ایک وہ آپ کاروباری طبقہ اور کاروباری ذہنیت کے تحت, چاہے سچن جندال ہیں چاہے مودی ہے, ان کو آپ بلاتے ہیں گھروں میں, جو ہے وہ ان کے لیے اسپیشل ڈشز بناتے ہیں, ویجیٹیرین ڈشز تیار کرواتے ہیں, ان کو آپ نے جو ہے وہ جبیاں پپیاں سب کچھ کرتے ہیں. آپ کو اجازت ہے کیونکہ آپ پنجابی ہیں. آپ اگر پنجابی ہیں اور آپ اگر آپ کا ہولڈ ہے آرمی چیف کے اوپر, اور فوج کے 3-4 جرنیل آپ نے قابو کیے میں, اور ایک جرنیل جس طرح ندیم انجم کا آپ نام لے رہے ہیں, لوگوں کو بڑی حیرانگی ہوتی ہے. ندیم انجم کو نواز شریف جو ہے وہ دوسرے سال کی ایکسٹینشن دلوانا چاہتا تھا, اور زرداری صاحب بھی یہ کوشش پوری کی پوری یہ دونوں مل کے کر رہے تھے,
لیکن عاصم منیر نے اس کے اندر جو ہے وہ اس کو اپنے لیے خطرہ نظر آیا تو اس نے کہا نہیں اس سے جان چھڑوانی بہت ضروری ہے. ظاہری بات ہے پاور سٹرگل تھی اور پاور سٹرگل کے اندر آرمی چیف جس طرح آپ کو میں نے بتایا آرٹیکل 199 کے تحت وہ آل پاورفل ہے اور اس پاکستان آرمی ایکٹ کو اس نے پوری پاکستان کے اندر ایکسٹینڈ کیا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود اس کی بہت سی کمزوریاں ہیں. اس کی ویڈیوز ہیں لندن پلان کے اندر جو کہ نواز شریف کے پاس موجود ہیں, تو نواز شریف کا اس کے اوپر کنٹرول ہے یا مریم نواز کے ذریعے کنٹرول ہے, دونوں کے ذریعے کنٹرول تو موجود ہے. اور پاکستان کی جو ملٹری فیملیز ہیں وہ کھلے عام اس کے اوپر بات چیت تو کر رہی ہیں لیکن کر کچھ نہیں سکتی. وہ کہتے ہیں جی فوجی ڈسپلن ہے, اصل میں آرٹیکل 199 ہے, لیکن مورل کرج ہمیشہ سے جو ہے وہ قوموں کی تقدیر بناتا ہے اور مورل کرج دکھائے بغیر, اور ظاہری بات ہے مورل کرج دکھانے کی وجہ سے جان اور مال کی قربانی دینی پڑتی ہے, اور ہم مثال آپ کے سامنے یہاں پہ موجود ہیں, قربانیاں دے کے سچ بولنا پڑتا ہے. لیکن اگر یہ مورل کرج کسی کے اندر ہوگا تو تبھی تو چینج آئے گی. لیکن یہ جو دو فوج کے اندر جو ماحول ہے اس کو پہلے واضح کر لیں. کرتارپور کوریڈور اسی سوچ کے تحت فوج نے بنایا کہ یہ جو گریٹر پنجاب کی جو فلسفی ہے اس پہ میں نے لیٹسٹ ایک آرٹیکل لکھا ہے کہ گریٹر پنجاب از ناٹ کہ جی آپ جا کے بھارت کے ساتھ اکھنڈ بھارت بنا لیں گے. نو سر, دیٹس ناٹ اٹ. ٹیل کیا ہوا انہوں نے گریٹر پنجاب کے اندر سندھ کو, کیونکہ کراچی کی پورٹس وغیرہ امپورٹنٹ ہیں, اور اوپر جی ٹی روڈ کے پٹھان سارے پشاور تک جی ٹی روڈ کے پٹھان شامل ہیں جن کا پنجاب جن کی جو ہے وہ مارکیٹ ہے, جن کی پنجاب مارکیٹ ہے ان کے سافٹ بارڈر ہوں گے ہندوستان کے ساتھ. یہ اور یہ کاروباری سوچ ہے جس کے تحت فوج آن بورڈ ہے, اس لیے کرتارپور کوریڈور کھولا گیا. اور اسی طرح وہ چاہتے ہیں کہ سافٹ بارڈر کھولا جائے, لیکن انڈیا اپنے بارڈرز کے اوپر وولیٹیلٹی نہیں چاہتا. اور ظاہری بات ہے انڈیا اب آتے ہیں کہ بلوچستان کو کیا انڈیا سپورٹ کر رہا ہے, نہیں کر رہا, بالکل کر رہا ہے. کلبھوشن جادو چنے بیچنے نہیں آیا تھا وہاں پہ, وہ پکڑا گیا وہاں پہ, ٹھیک ہے سر. اب انڈین جرنلسٹ کیا لوگوں سے بات کرتے نہیں کرتے, بالکل کرتے ہیں سر. اب کیا بی ایل اے والے مارنگ بلوچ نہیں, سمی بلوچ نہیں, دیٹ مائٹ بی دی پولیٹیکل یہ تفریق کرنا بہت ضروری ہے. دیکھیں سر, آئرلینڈ نے جو ہے وہ اگر آزادی لی تو آئرش ریپبلکن آرمی وائلنٹ ایک بلوچ لبریشن آرمی یا براس یا جو بھی ہے اس کی طرح ایک وائلنٹ آرم تھا, اور شن پین جو ہے وہ ان کا ایک پولیٹیکل آرم تھا. یہاں پہ چلیں بلوچ یوگیتی کونسل جو ہے وہ روپ ضرور لے رہی ہے, لیکن انہوں نے کبھی بھی آج دن تک ڈاکومنٹری ایویڈنس بھی موجود ہیں, بڑی ریسرچ بھی ہوئی ہے, لیکن انہوں نے آج دن تک نہیں مانا کہ ہمارا آپس میں کوئی تعلق تھا. ٹھیک ہے سر, بٹ اگر طریقے سیپریٹسٹ ایلیمنٹس جو طریقے جو کامیاب ہوئی ہیں آپ جتنی مرضی اٹھا کے دیکھ لیں, اس میں ہمیشہ ایک اس کا ملیٹنٹ آرم ہوتا ہے اور ایک پولیٹیکل آرم ہوتا ہی ہوتا ہے, بٹ وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے ایسوسیٹ اپنے آپ کو نہیں کرتے. تو یہاں بھی ایسوسیشن تو پاسبل نہیں ہے سر, ایک چیز. دوسری بات, کیا مارنگ کی بیسز کیا ہے, یا سمیت جو ان کی ہماری جو باقی بہنیں ہیں لائن میں لگی ہوئی ہیں عورتیں ہیں, ان کی بیسز کیا ہے اسٹرگل کی؟ بیسز ہے کہ ان کے بھائی باپ بیٹے اٹھا کے اسٹیٹ نے مسنگ پرسن بنا دیے. جی, سمیت بلوچ 12 سال کی تھی جب اس کے والد کو اٹھا لیا گیا. جی سر, اور مارنگ بلوچ کے بھی والد کو اٹھا لیا گیا. اور یہ مدعا خانوں کے اندر انہوں نے بی بی سی کو جو ابھی رپورٹ دی, اور بی بی سی اگر ان کی رپورٹ بھی چلائے تو وہ کہتے ہیں جناب کہ حالانکہ آپ نے ابھی آرٹیکل لکھا ہے یہاں یو کے میں جو آپ نے آرٹیکل پبلش کیا ہے ڈی کلاسیفائڈ کے اندر, بڑا کلیئر وہاں پہ آرٹیکل میں لکھا ہوا ہے کہ برٹش اسٹیبلشمنٹ یو کے والے تو سپورٹ کرتے ہیں ان کو, پاکستانی فوج کو. وہ تو کبھی بھی بی بی سی کی پالیسی اس طرح کی نہیں ہے, لیکن وہ فریڈم آف ایکسپریشن, کیونکہ فریڈم آف سپیچ ہے, تو بی بی سی نے ان کی سٹوری بتائی ہے کہ یار ان کے ایک باپ کو لے گئے تھے, ان کے اس کے باپ کو اٹھا کے لے گئے, بچیاں بغیر باپ کے پلی ہیں, اور جب تک باپوں کی لاشیں نہیں ملی مردہ خانوں کے اندر گئی ہیں, تو ان کا ایک مینٹل میک اپ ہو گیا ہے. اور اس کے باوجود وہ پڑھی لکھی ہیں اور وہ ڈاکٹر بنی ہے مارنگ جو ہے, اور اس کو ایسے تھوڑی ٹائمز 100 انفلوئنشل وومن کے اندر کنسیڈر کیا گیا ہے, اور ابھی نوبل پیس پرائز کے لیے نامنیٹ کیا گیا ہے, ایمنسٹی انٹرنیشنل اس کے اوپر بول رہی ہے. لیکن آپ لوگ ایکنالج کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, آپ ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ دیر از اے جینوئن ایشو, ایک حقیقی مسئلہ ہے, اس کو ماننا پڑے گا, تشخیص مرض کی کرنی پڑے گی, تبھی علاج ممکن ہے سر. تو ان کا سر کیس تو جینوئن ہے. اور اگر وہ میں ویسے بات کرتا ہوں ان سے جب اسپیسز وغیرہ کے اندر بات چیت ہوتی ہے, تو یہ جو بلوچ سیپریٹسٹ ہیں ان کو ہم کہتے ہیں کہ آپ انڈیا سے مدد لے رہے ہیں, چائنیز سے بھی بات کر رہے ہیں, امریکیوں سے بھی بات کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں عادل بھائی ہمیں تو شیطان بھی مدد کرے تو اس سے بھی ہم مدد لیں گے, یہ تو ہماری تو وہ حالت آ گئی, ہمیں تو مدد چاہیے. اندازہ آپ کر لیں. جی اچھا, اسی چیز کو میں تھوڑا سا اگر اور ایلیبوریٹ کر کے آپ سے اگلا اس کا حصہ گفتگو کا اس طرف لے جانا چاہوں.
دیکھیں دو لوگوں کے بیانات ہیں, دونوں لوگ جو ہیں ملکی سیاست کے اندر بڑے نام ہیں اور ان کا پرانا واسطہ بھی ہے اسٹیبلشمنٹ سے بھی اور عوام سے بھی, دونوں صورتوں میں سیاستدان ہیں. ایک بات ہے مولانا فضل الرحمان کی, اس نے آج سے تقریباً 3 یا 4 ہفتے قبل نیشنل اسمبلی میں تقریر کی تھی جس میں اس نے یہ کہا کہ وہ بلوچستان کا دورہ کرنے کے بعد شاید آئے تھے, اور انہوں نے کہا جناب کہ بلوچستان میں اس وقت 7-8 اضلاع میں یہ صورتحال ہے کہ وہاں پہ کوئی حکومت نہیں ہے, کوئی حکومت کی رٹ نہیں ہے, کوئی حکومتی ایجنسی ادارہ نہیں ہے. وہ علاقہ پورے کا پورا ایک تو یہ ہے کہ وہ سپریٹسٹ کے کنٹرول میں ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم پوری کی پوری آبادی جو ہے وہ پاکستان سے متنفر ہو چکی ہے. اور اگر آج وہ اضلاع جو ہیں اپنی علحدگی کا یا انڈیپینڈنس کا یا جو بھی اعلان کر دیں تو ہمارے پاس نہ ہی وہ طاقت ہے ان کو روک سکیں اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی لاجک ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم ان کو کہیں کہ تم اس ملک کے اندر رہ جاؤ کیونکہ یہ تمہارے لیے کوئی کر سکے گا. ایک بات یہ اب ہو گئی, مولانا فضل الرحمان نے تقریر کی. اچھا, اسی سے ملتی ہوئی بات میں نے ایک دن سپیس میں آپ کے ساتھ کی, جس دن میں نے بتایا کہ مجھے بلوچستان سے کچھ سول آفیسرز نے جو وہاں پہ سرو کر رہے ہیں ان کا میسیجز آئے ہیں اور انہوں نے بتایا کہ وہاں تو جناب یہ ایف سی میف سی بالکل ختم ہو چکی ہے, یہ تو دوپہر کو دن کو ہوتے ہیں شام کو چلے جاتے ہیں. اس کے بعد باقاعدہ طور پہ حکومتی میڈیا کے اوپر مجھے غدار تک کہا گیا مختلف ٹاک شوز کے اندر, اور وہی راک ایجنٹ کی گردان ہوئی. خیر, اب اس کے بعد آ جائیں ایک اور لیڈر کی جو بلوچ لیڈر ہے اور گائے بگائے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کام بھی کرتے ہیں, ان کی بات سنتے ہیں. ایون جب ہماری حکومت گرائی گئی تو انہوں نے اس پہ ووٹ بھی دی ہمارے خلاف, اختر مینگل صاحب. ان کی میں آپ کو سٹیٹمنٹ سنا دیتا ہوں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے جو عمر کے لوگ ہیں, لیڈر ہیں, سردار ہیں, انہوں نے بڑی ایسا کوشش کی, چاہے کچھ بھی رہا ہم وفاق کے ساتھ جڑے رہے. ہم وہ لوگ تھے جو یہ کہتے تھے اور آج بھی کہتے ہیں شاید کہ ہم اسی کا حصہ ہیں, ہم نے جو اپنی رائٹس کی سٹرگل ہے وہ اسی کے اندر. اختر مینگل از نیسیسریلی ناٹ اے سیپریٹسٹ. آج اختر مینگل اپنے بیان میں یہ کہتا ہے, لیکن آج حالات وہاں آ چکے ہیں کہ ہم اور آپ اور ہم بزرگ سیاستدان سردار جو بھی ہیں, ہم اپنی یوتھ سے بات کرنے کے قابل ہی نہیں رہے ہیں کیونکہ وہ ہماری بات سننے کو تیار نہیں ہے. تو اب وقت اس وہاں پہ جا چکا ہے کہ آپ اگر ریپروچمنٹ بھی کرنا چاہیں گے تو شاید ہم آپ کے کسی کام نہ آ سکیں. اور وہی اب اختر مینگل صاحب نے لانگ مارچ کی بھی کال دی ہوئی ہے, شاید آج ہی کی ان کی کال ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ اب اس سارے تناظر میں where do you see یہ جو اس وقت ایک طرف بی ایل اے کی دہشت گردی ہے اور دوسری طرف بلوچوں کی ایک اپنی ریزسٹنس ہے جو وہ اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں, اب where does it go؟ یہ کیا تحریک اس طرح سے جاری رہے گی یا خدا نخواستہ وہ جو بات کی جا رہی ہے علادگی پسندگی کی وہ کہیں ہونے جا رہی ہے؟ آپ کیا دیکھتے ہیں اس وقت خطے میں کیا چل رہا ہے؟ سر پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو آپ نے بڑا کلیئر کر دیا. مولانا فضل الرحمان اختر مینگل کا آپ نے نام لے کے کہ یہ جو میں نے آپ کو بتایا جو پاکستان کے بزرگ ہیں وہ سٹیٹس کو چاہتے ہیں اور سٹیٹس کو کے تحت وہ چلنا چاہتے ہیں, لیکن وہ سٹیٹس کو ینگسٹرز نہیں مانگتے. اور مارنگ از دا فیس اینڈ سمی الدین بلوچ اینڈ دس بلوچ یتی کاؤنسل از دا فیس آف دا فیوچر آف بلوچستان. دے ڈو ناٹ ایکسپٹ اٹ. ٹھیک ہے سر. اور ریزسٹنس میں نے آپ کو بتا دا آئرلینڈ کی طرح ہمیشہ جو ہے 2 آرمز ہوتے ہیں اس کے, تو وہ تو اور لیجٹمیسی ہے ان کے پاس بلوچ یتی کاؤنسل کے پاس. یہ مارنگ کو بند نہیں کر سکتے اس کے باپ کی طرح, اگر کریں گے تو کئی مارنگ مزید اٹھ کے آ جائیں گی. یہ بات ذہن کے اندر آپ رکھ لیں. آپ نے ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ بھی بڑا کلیئر کر دیا. میں 100% آپ کے ساتھ متفق ہوں کہ جناب ان کے ہاتھ سے ایڈمنسٹریٹولی نکل چکا ہے. ملیٹریلی سر میں 3 اسٹار سرونگ جنرلز, ان کی اجازت نہیں, ان کا نام نہیں میں لینا چاہتا, جن کی جو آپریشنلی انوالوڈ ہیں بلوچستان سچویشن کے اندر, ان کا فرسٹ ہینڈ اکاؤنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اینڈ آئی کین پروو اٹ اینی وے. وہ کہتے ہیں کہ وی ہیو لاسٹ بلوچستان ملیٹریلی. ہمارے پاس اتنا فورس ہی نہیں ہے کہ ہم بلوچستان کو کنٹرول کر سکیں. 44% لینڈ ماس ہے پاکستان کا بلوچستان. وہ کہتے ہیں کہ فوج میں ہمارے پاس وی سمپلی ہیو لاسٹ بلوچستان. بلوچستان ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہے. تو جب ان سے سوال میں نے کاؤنٹر کوسچن یہ کیا کہ یہ جو آپ آپریشنز لانچ کر رہے ہیں اور یہ جو ہارڈ اسٹیٹ بنا رہے ہیں, نے کہا آپ جو مرضی کر رہے ہیں, آپ الٹے بھی ہو جائیں تو آپ بلوچستان کنٹرول ملیٹریلی نہیں کر سکتے. So you've lost militarily. آپ بی ایل اے کا مقابلہ وہ گوریلا وارفیئر کر رہے ہیں. اتنا واسٹ رین ہے, ان کی مرضی ہے وہ ایران میں گھس جائیں کیونکہ وہاں بھی بلوچ آباد ہیں اور ریزسٹنس ان کے اندر بھی ہے. چاہے وہ افغانستان کے اندر چلے جائیں کیونکہ پختون قبائل بھی آپ کے خلاف ہوئے ہیں اور پختون قبائل بھی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. انہوں نے آپس میں اپنی ڈویژن کا فارمولا بنایا ہوا ہے کہ یار یہ پختونوں کے قبائل جو ہیں وہ ٹھیک ہے یہ ادھر چلے جائیں گے اور یہ دوسری طرف ادھر چلے جائیں گے. تو they've already made up their mind. and فوج کے پاس
मिलिट्री सोल्यूशन सिरे से है ही नहीं। पॉलिटिकल जो लीडर्स, ये पुराने कोई डायनासोर बाबे बैठे हुए, अगर इनकी बात मान के इनसे बात की जाए, क्योंकि सर एक मैंने इसके ऊपर लिखा था द की टू बलूचिस्तान सोल्यूशन, नेशन के अंदर मेरा आर्टिकल छपा था, और वो मुझे एक बलूचिस्तान का ही एक मरी कबीले का एक मेजर था, और वो मेरे साथ मेरे पास आए, वो मास कम्युनिकेशन में एमएससी कर रहे थे, मेरा कोई उनका रिसर्च था, पूरे का पूरा 4-5 ऑफिसर्स आए पिंडी के मेरे दफ्तर के अंदर आए। उसके बाद उन्होंने मुझसे वक्त लिया कि यार सर थोड़ा सा टाइम दे दें, तो बाकियों के बाद मैंने कहा यार बैठ जा। उसने बताया कि सर मेरे वालिद साहब 11-12 साल जो है वो फौज की कैद के अंदर था, मेरे कबीले का सरदार था, और मैं मुशर्रफ के दौर से शुरू होके अब मैंने आके जो है 11 साल की मेहनत करने के बाद अपने बाप को छुड़वाया। तो इन्होंने बात जब की मेरे बाप को बिठा के इज्जत के साथ, तो मेरे बाप ने 4000 हमारे शर्मचार पहाड़ों से उतर के उन्होंने असला अपना रख दिया, क्योंकि हमसे बात की गई। वो कहते सर आप हमसे बात ही नहीं करते हो यार, आप गोली चुप मारते हो सिर्फ। वो कहते हैं जी हाँ, लेकिन ये जो आपकी पंजाब सेंट्रिक सोच है, राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे थे कि यार ये तो इनकी कोई पॉलिटिकल डिमांड ही नहीं है, तो सिर्फ सेपरेटिज्म की बात करते हैं। यार आप उनको ऑटोनॉमी दे सकते हैं, आप 18th अमेंडमेंट में अगर सिंध को ऑटोनॉमी मिल सकती है तो बलूचिस्तान को ऑटोनॉमी क्यों नहीं मिल सकती? आप तो पूरी की पूरी गवर्नमेंट जो है, आपने इलेक्शन बेचा बलूचिस्तान का 2.5 अरब में, आपने ड्रग लॉर्ड्स और ड्रग स्मगलर्स को दालबदीन वगैरह के अंदर आपने एमएनएस बना दिया, और गवर्नमेंट आपने अपनी मर्जी से प्लांट की हुई है पूरी की पूरी। तो आप कम से कम उनको उनका सेल्फ डिटर्मिनेशन का राइट तो दो ना, आप वो दो। आपके अपनी इसी एग्जिस्टिंग आइन में 26वीं तरमीम खत्म करो यार, और 18वीं तरमीम जैसे फौज को सबसे शदीद तरीन तकलीफ है, उसी तरमीम के तहत ठीक है, वो जो भी काम जिसने भी किया छोड़ दें, इस डिबेट में मत जाए। उस तरमीम के तहत अगर सिंध को जो है वो खुद मुख्तारी मिल सकती है और पंजाब को मिल सकती है, केपी को नहीं मिली हुई, लेकिन बहरहाल कोशिश वो करते हैं संगले तोड़ाने की और वो ले जाते हैं, ठीक है, तो बलूचिस्तान को क्यों नहीं मिल सकती खुद मुख्तारी? पहली बात। डेमोग्राफिक चेंज आपने कर दिया, ठीक है, तो उसके तहत आप करवा लो यार, डेमोक्रेसी आप आने दो वहां पे, ठीक है। आपने जो असेंबली के अंदर लोग बिठाए हुए हैं वो तो बलूचिस्तान के अंदर भी फिर नहीं सकते। सो देयर इज अ जनरल, अगर आप ये पूछ रहे हैं कि क्या बलूचिस्तान आप कंट्रोल कर सकते हैं, नहीं कर सकते, चला गया आपके हाथ से, ऑलरेडी जा चुका है। आपकी अपनी फौज के हाईएस्ट सर्विंग लेफ्टिनेंट जनरल्स फाइटिंग आर्म के कह रहे हैं ये बात। जी सर। अच्छा, अभी आपने जो सियासी हल की बात की, असल में तो इस मसले का कुछ सियासी हल ही निकालना पड़ेगा, वरना फौजी हल तो इसका कोई नहीं है। और सियासी हल की जब हम बात करते हैं तो पाकिस्तान में सियासत की सबसे बड़ी हकीकत तो ऑन ग्राउंड तो इमरान खान है। इमरान खान अपनी जमात को ये कहता है कि जाके डॉक्टर मारंग बलोच से मिले, ठीक है, उनसे यकजहती का इजहार करें, लेकिन मुझसे ज्यादा आपकी नजर होती है पाकिस्तान के मामलात के ऊपर। मुझे नहीं पता कि जिस दिन से ये कहा गया आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई हाई प्रोफाइल वफ्द या कोई लीडर मारंग बलोच से जाकर मिला हो, उसके साथ बैठा हो, उसके कैंप में बैठा हो, उसके साथ यकजहती का इजहार किया हो। इस पे आप क्या देखते हैं? देखिए फिर मैं बात करता हूं सर, तो गिले सारे के सारे लाइन लग जाएगी आपको भी शिकायतों की कि ये तो जो है मुझे बहुत गिले आते हैं। आपको अभी इस पे भी गिले आएंगे। पार्टी आपकी सारी की सारी सेक्टर कमांडर्स आईएसआई से ऑर्डर्स लेती है, उनकी बातें सुनती है। 90% पार्टी 100% कॉम्प्रोमाइज है। खान साहब की अपनी बात मैं आपको बता रहा हूं, ये बात खान साहब को भी पता है। आपके तो टोटल पार्टी जो है वो आईएसआई चला रही है, क्योंकि उनके पुराने तल्कात उनके साथ थे जो आज दिन तक कायम तो हैं, लेकिन जो नई भी कायम है। तो पार्टी टोटल आपकी है क्या? इमरान खान वन मैन आर्मी है आपकी, इमरान खान चला रहा है, बाकी सब उन्होंने काबू किए हुए हैं। तो वो किस तरह इजाजत ही नहीं है उनको जाके बात करने की? बेसिकली लेके आपके नीचे एक आम एमपीए तक को जो है वो इजाजत नहीं है अपनी मर्जी से काम करने की, तो पार्टी जाके वहां पे कैसे मिलेगी सर? तो मेन इशू यही है कि वो डर और खौफ की वजह से ही जो है वो इस चीज को आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं किया जा रहा, क्योंकि अगर जाके मारंग बलोच से मिलते हैं या उसके साथ बैठते हैं तो फिर ये जो चीज है ये बहुत ज्यादा ग्रां गुजरेगी, क्योंकि ये एक नो गो एरिया है फॉर एस्टेब्लिशमेंट। तो इसका मतलब ये है कि अगर देखिए, अगर इसको पॉजिटिवली देखें तो पॉजिटिवली तो इमरान खान एक बड़ा पॉजिटिव रोल अदा कर सकता है पाकिस्तान को बचाने के लिए, क्योंकि अगर आज एक अपोजिशन का लीडर जो जेल में बैठा हुआ है उसका वफ्द अगर जाके, और वो अपोजिशन का लीडर जो मुल्क में बिलीव करता है, वफाक में बिलीव करता है, उसका वफ्द अगर जाकर मिलता है मारंग बलोच से या बलोच यकजहती काउंसिल वालों के साथ और उनके साथ हमदर्दी का इजहार करता है, तो दिस कैन बी योर स्टार्टिंग पॉइंट। अगर एस्टेब्लिशमेंट अगर उसको सोचे, क्योंकि वो तो वही जो बात आपने पहले की वो तो बात करना चाहते हैं, आप ही उनको गोली मारने पे तुले हुए हैं।
सर इसमें अभी आपको ग्रेट पावर स्ट्रेटेजिक कंसर्न्स देखने होंगे और ग्रेट पावर राइवलरी आपने देखनी होगी। बलूचिस्तान के अंदर चाइना की इन्वेस्टमेंट है, चाइना वहां से कॉपर बड़े अरसे से निकाल के लेके जा रहा है। अभी रिकोडेक वही सेम सेंडक के साथ ही रिकोडेक जुड़ा हुआ है, वहां पे आपने वो कैनेडियन फर्म ले आए हैं, कुछ सऊदीज को शेयर दे दिए हैं। अभी आके आप अमेरिकन को अभी आपने रिसेंटली इस महीने बुला के वहां पे दिखाया कि ये बलूचिस्तान में है, आप यहाँ पे ले सकते हैं, लेकिन उनका इंटरेस्ट इसके अंदर नहीं है। उनका इंटरेस्ट वो है जो 2022 से नॉर्दर्न अफगानिस्तान में इंटेलिजेंस बेस मांग रहे हैं, अफगानियों ने नहीं दिया, तो आप अभी नॉर्दर्न पाकिस्तान के अंदर अगर देने जा रहे हैं तो मैं इसके ऊपर मजीद तफसील नहीं करूंगा, मैं ज्यादा बातचीत नहीं करूंगा कंफर्मेशन जब तक आने से। लेकिन यूं के ग्रेट पावर राइवलरी में मैं स्पेसिफिक के अंदर भी नहीं जाऊंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपके चैनल को जो है वो बंद कर दिया जाए इस वजह से। तो मैं सिर्फ आपको जनरलाइज स्टेटमेंट दूंगा कि जो ग्रेट पावर राइवलरी का मरकज है इस वक्त बलूचिस्तान, हिंदुस्तान इन्वॉल्व है वहां पे, ठीक है। हिंदुस्तान अगर हिंदुस्तान का जाहिर बात है दे आर गिविंग यू अ टेस्ट ऑफ योर ओन मेडिसिन, बड़े अरसे से इन्वॉल्व है वहां पे, उसका हमने जिक्र कर दिया। हिंदुस्तान की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप अमेरिका के साथ है सर, और वो किस लिए वहां पे इन्वॉल्व है इस वक्त इस सिनेरियो में, क्योंकि चाइना को कंटेन करना वो चाहते हैं। चाइना ने आपको जो है अब आप अगर आप सिर्फ 1.5 बिलियन डॉलर की ट्रांची के लिए आईएमएफ के लोन के लिए अमेरिका की मर्जी बात मान सकते हैं, तो 2 बिलियन के लोन रोल ओवर के लिए आपने जो हमारे पास रिपोर्ट्स आ रही है वो है कि 5000 एकड़ का जो है वो मिलिट्री बेस जिवानी के ऊपर आप गवादर ऑलरेडी चाइना के पास है, तो वो भी उनको दे रहे हैं। और चाइनीज आर ऑलरेडी वांट टू कंट्रोल द एंटायर कोस्टल बेल्ट ऑफ पाकिस्तान सिटिंग इन कराची, जिसके लिए डीएचए कराची में 300 एकड़ का जो है वो चाइनीज इंटेलिजेंस को एमएसएस का बेस जो है वो प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें 1000 बेड वो हॉस्पिटल भी बना रहे हैं। तो आपने हमेशा से जो है अब फौज ये बात समझे और इमरान खान को ले आए और सियासतदानों को कहे कि ठीक है तुम ग्रैंड जरगा कर लो, जो कि तरीका है सर, वो क्यों वो करेंगे? उन्होंने तो बेचना है, उन्होंने बलूचिस्तान बेचना है, ग्रेट पावर राइवलरी को बेचना है। रेंट सीकिंग एटीट्यूड है आपका मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट का। आपने हमेशा से दो ग्रेट पावर्स को, चाहे वो यूएसएसआर या यूएसए हो, उनको लड़वाया है आपस में, और अब आप चाइना और अमेरिका को लड़वा के अपनी सरजमीन पे अपना डॉलर कमाना चाहते हैं। इट्स वेरी सिंपल ना, रेंट सीकिंग एटीट्यूड है आपका, तो आप उसके तहत चलना चाहते हैं। तो फिर आप जब आपने ग्रेट पावर राइवलरी को मिल्क करना है या उसके ऊपर जो है आपने उससे पैसा कमाना है, तो फिर आप पॉलिटिकल सोल्यूशन की तरफ कैसे जाएंगे? आप जाना चाहते ही नहीं है ना, ये आपका प्रॉब्लम है। हैविंग सेड दैट, अंदर रियलाइजेशन ये मौजूद है कि यार ये आपके हाथ से निकल चुका है, तो कहते निकल गया तो ठीक है, फिर जो है ना फोर्ट मेंटेलिटी के अंदर आ जाओ। जिस तरह अंग्रेजों के जमाने में कॉलोनियल्स माइंडसेट के अंदर जो फोर्ट्स बने हुए थे वहीं पे आपका कंट्रोल था, तो कंटोनमेंट्स बना के वहां से आप कंट्रोल करो, बाकी जो करता है करता रहे, दिन के वक्त जाओ अपना भत्ता लो, ऑयल स्मगलिंग का, ड्रग स्मगलिंग का, जो भी है, शाम को वापस अंदर आ जाओ फोर्ट के। सो इस तरह मसले का हल थोड़ी होगा, मसले तो सिर्फ खराब ही होंगे सर ये बड़ा ही जिसे कहते हैं ना ग्लूमी पिक्चर है कि फोर्ट मेंटालिटी। मेरा ख्याल है कि अगला सेशन जो है हम इसके ऊपर रखेंगे कि फोर्ट मेंटालिटी सोच ली है फौज ने कि हम अपने वहां पे चेक पोस्टों पे वो जिस तरह ना कि ये एक दरे वाली मेंटालिटी बन गई है कि बाकी इलाके को छोड़ दो, बस अपना भत्ता वहां से लेते रहो और किस तरीके से निजाम चलाते रहो। मुझे यकीन है कि हमारी ये जो बात है ये बहुत ज्यादा ग्रां गुजरेगी सुनने वालों को कि ये अब हमने एक नया जिसे कहते हैं ना शोशा छोड़ दिया है कि फौज की बलूचिस्तान के अंदर एक फोर्ट मेंटालिटी है। मेरा ख्याल है आज इसकी बात को यही रोकते हैं। आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, और इंशाल्लाह जल्द, क्योंकि मुझे पता है कि यूट्यूब पे सुनने वाले जितने भी हैं मेरे तो खासकर वो हमेशा ये उनकी डिमांड होती है कि राय साहब को नेक्स्ट प्रोग्राम में कब बुला रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया आने का, और दुआ करते हैं कि इमरान खान जो बार बार उनको ओलिव ब्रांच ऑफर कर रहा है कि बातचीत करो बलोचों के साथ भी, ये हुकूमत कहीं समझ जाए। लेकिन अगर उन्होंने फोर्ट मेंटालिटी का ही सोच लिया है और बत्ताखोरी ही करनी है तो फिर अल्लाह हमारे हालात पे रहम करे। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। माय प्लेजर। खुदा हाफिज।